बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होम्योपैथी फॉर चिल्ड्रन एंड होम्योपैथी फॉर साइकोलॉजी में आज हम जिस बच्ची का केस डिस्कस कर रहे हैं उसको बहुत सारे मसाइल थे, और कैसे मैं एक ख़ास मेडिसन नाइट्रिक एसिड तक पहुंचा, यानी एंट्री पॉइंट क्या था, कौन से मामलात को हमने जहन में रखा और अल्लाह ताला ने उसको क्या क्या बेहतरी दी। इस सिलसिले में मैं केस डिस्कस करूंगा, और जो लोग होम्योपैथी से वाबस्ता नहीं हैं या उनको होम्योपैथिक फ़िलासफ़ी का आइडिया नहीं है, उनके लिए शायद ये तफसील, ये केस और ये दवाई की सिलेक्शन ज़्यादा दिलचस्पी का बायस नहीं होगी, और हो सकता है कई लोगों को बड़ा अजीब व गरीब लगे। भारत हर इल्म के अपने तकाजे हैं, अपना तरीक़ाकार है, अपनी फ़िलासफ़ी है। होम्योपैथी की बाकायदा एक फ़िलासफ़ी है जिसकी बुनियाद पे हम केस लेते हैं और उसमें से रूब्रिक अलामात को सेलेक्ट करते हैं। माइंड मेथड, फिज़िकल लेवल, इमोशनल लेवल और बहुत सारे सेंसेशंस, हर इशू को हम गौर करते हैं। फैमिली हिस्ट्री, टेंडेंसी भी। इस बच्ची को प्रॉब्लम क्या था? प्रॉब्लम ये था कि स्कूल जाके ये रोना शुरू हो जाती थी। स्कूल जाने तक परफेक्टली फाइन, बल्कि वालदा बताती है कि सुबह उठने के साथ स्कूल की तैयारी तक, बाहर जाने तक, जब तक कि गाड़ी पार्क में हम नहीं खड़ी करते, उसको उतारते नहीं थे, उस वक्त तक ये बड़ी इंजॉयबल, हेल्दी, हैप्पी बच्ची थी। यूं ही गाड़ी से उतरते मैं इसका हाथ पकड़ती और ले जाती क्लासरूम में, तो इस सारे प्रोसेस में रोना शुरू हो जाता। क्लासरूम में पहुंचते ही बकायदा रोना शुरू होता। मामा आप मेरे साथ बैठें। क्यों बैठें? डर लगता है। क्या डर लगता है, आगे एक्सप्लेन करना मुश्किल था। टीचर बताती थी जब माँ चली जाती है तो ये रोती ही रहती है। जो तरीका अख्तियार कर लो इसको हैप्पी करने का, इसकी इंजॉयमेंट का, इसकी एक्टिविटी का, ये नहीं सही परफॉर्म करती। लेकिन एक बात दिलचस्प है, जब इसको कोई काम, रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी दे दी जाए, होमवर्क या जो भी, वो करती है, मगर रोती रहती है। काम भी करती जाती है, रोती भी रहती है, कहती है मुझे डर लगता है। एक और बहुत बड़ा सिम्टम था, खांसते खांसते या रोते रोते उसको लाजमी कै उल्टी आती थी, वॉमिट होती थी, और वो बहुत स्मेली होती थी। लाजमी आती थी और बहुत स्मेली होती थी, यानी टीचर कहती थी दूसरे बच्चों का बैठना मुश्किल हो जाता है, हालांकि सफाई करवा लेते हैं आया से, फिर भी ये कंडीशन होती है। और इसके अलावा जो अहम तरीन पॉइंट था वो ये था, बहन चूंकि इसकी छोटी है, इससे उससे बहुत जेलसी है, और किसी भी बच्चे के साथ अडाप्टेबिलिटी, सही तरीके से डील करना उसके मिजाज का हिस्सा नहीं है, नहीं था। एंटी सोशल है, और हर वक्त डिस्टर्ब डिस्टर्ब माहौल में बनी रहती है। जहाँ भी बैठो, किसी के घर जाओ, पार्क में जाओ, स्कूल में जाओ, किसी के साथ मिल के इंजॉयबिलिटी इसका नहीं है, सिवाय एक दो लिमिटेड लोगों के। और इसके अलावा ये कि मामा लाजमी मेरे साथ बैठे या रहे, तब वो इजी और कंफर्टेबल होती थी, उसके अलावा नहीं। इस रात घर आके भी लाजमी एक दफ़ा दो दफ़ा इसको उल्टी और कै होती थी, खांसते खांसते, और बहुत स्मेली, हद से ज़्यादा स्मेली। ये ख़ास नुक्ता और पॉइंट था। इसके अलावा इस बेटी को बहुत ज़्यादा सांस की तकलीफ़ें थीं, शुरू से ही आए दिन बलगमी मिजाज था, सांस दिक्कत आती थी, निबलाइज करना जारी रहता था। बिल आखिर इसको ऐसी मेडिसिन मुस्तकिल लगा दी गई थी जिसे आमतौर पर बच्चों में अस्थमा, दमा की मेडिसिन समझा जाता है, और समझा ये जाता है ये कुछ साल चलेगी फिर खुद ठीक हो जाएगी, और ये एक रेगुलर फीचर था। माँ बाप ने मान लिया था कि ये दवाई चलनी ही चलनी है। हालांकि ये खुद मेडिकल डॉक्टर थे, उनको पता था कि ये कोई इलाज नहीं है, कई और मसाइल और मामलात में ये दिक्कत पैदा कर रहा है, ये दवाई देना, मेडिसिन देना, लेकिन उनके बस में नहीं था, कोई और ऑप्शन ही नहीं थी। गुस्से की तेज थी, बिल्कुल भी किसी बात पे नाराज़ या अपसेट हो जाती थी तो वो उसको मनाना बहुत मुश्किल था। और किसी बच्चे, बड़े क्लास फेलो या किसी भी हेल्प से, हाउस की मेड से, किसी से एक दफ़ा नाराज़ हो जाती तो जितना सॉरी बोलो, जितना मिन्नतें करो, समाजते करो, नहीं राज़ी होती।
یہ سارے معاملات ڈسکس کرنے کے بعد ایک بات خاص سامنے آئی جو بہت بہت میرے لیے اہم تھی، اور ہومیوپیتھک میڈیسن کی سلیکشن میں اس کا بڑا رول تھا، اگرچہ یہ ساری علامات بھی کافی حد تک کور ہوتی تھیں، مگر وہ خاص بات یہ تھی کہ گاڑی میں بیٹھتے ہی اس کے تمام مسائل بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں، جیسے کوئی ایشو ہے ہی نہیں۔ حالانکہ انہوں نے کہا پیدا ہوتے ہی ہمارے پاس گاڑی تھی، کوئی مسئلہ نہیں تھا، ایسی بات نہیں تھی کہ گاڑی کی سیر یا گاڑی نئی اس کو ملی تھی، نہیں، جب کار میں بیٹھ جاتی تھی تو کوئی مسئلہ، ناراضگی، غصہ، جیلس پن، کھانسی، سانس کی تکلیفیں، بلغم کے ایشو، کوئی کچھ نہیں ہوتا تھا، جیسے اس سے بہترین بچہ کوئی ہے نہیں۔ لیکن ڈاکٹر صاحب آپ خود سوچیں، ہر وقت اس کو دن رات گاڑی میں تو نہیں پھرا سکتے، گھما سکتے۔ وہ یہ بھی حیران تھے، حتیٰ کہ جب اس کو بہت زیادہ کھانسی، بلغم، گلا خرابی شدت میں بھی ہوتی ہے، دوائی سے بھی نہیں فائدہ ہو رہا ہوتا تو ہمیں اینٹی بایوٹک شروع کرنی پڑتی ہے، اس دوران بھی اگر اس کو گاڑی میں کہیں لے جائیں، جیسے ہاسپٹل لے گئے، ڈاکٹر کے لے گئے، نانا نانی کے گھر لے گئے، کہیں بھی آؤٹنگ کے لیے لے گئے، تو بھی اس کی طبیعت جیسے 100%، وہ کہتے تھے سوتی ہوئی گاڑی میں ہے، گھر میں گھنٹوں نہیں سوئے گی، رات بھر مشکل ہوتی ہے جب یہ طبیعت اس کی خراب ہوتی ہے، مگر گاڑی میں، چلتی گاڑی میں بیٹھتے ہی سو جاتی ہے، جیسے کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں۔ شروع میں تو نہیں پتہ چلتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ یہ پوائنٹ ہمیں اتنا کلیئر ہوا کہ والدہ کہنے لگی کہ مجھے لگتا ہے یہ اسکول جیسے خوش ہو کے جاتی ہے، وہاں جا کے پرابلم ہوتا ہے، تو یہ اسکول جانے کے لیے خوش نہیں ہوتی، گاڑی میں جاتے ہوئے جو اس کو انجوائمنٹ، سکون، اطمینان، مزہ ملتا ہے، یہ در حقیقت وہ ہے۔ جو ہی میں پاک کرتی ہوں، جیسے ہم بات کر رہے ہیں، تو وہ اس وجہ سے اس کے مسائل دوبارہ شروع ہو جاتے ہیں۔ سو یہ ایک ایسی پیکیولر چیز تھی، بالکل ہٹ کے مسئلہ تھا جو ریلیٹ نہیں کرتا بظاہر، اور ایک عام ایلوپیتھک ڈاکٹر یا کسی بھی ہیلر کے لیے یہ بات بالکل فضول اور بے مقصد ہے۔ ہومیوپیتھی میں ایسی ہی پیکیولر باتیں جو روٹین سے بالکل ہٹ کے ہوں، بے شک وہ مرض یا تکلیف سے وابستہ ریلیٹ نہ بھی کر رہی ہوں، تب بھی وہ ہائیلی انڈیکیٹڈ ریلیٹڈ ہوتی ہیں۔ کوئی بھی بات، کوئی بھی معاملہ، کوئی بھی چیز فضول نہیں ہوتی اگر وہ بچے کی طرف سے، فیملی کی طرف سے سٹرائکنگ ہے، کلیئر ہے، کنفرم ہے۔ تو یہ معاملات انہوں نے ڈسکس کیے۔ ضد انہوں نے کہا بہت زیادہ ہے، ایون اتنی ہے کہ ضد اور غصے میں ماما کو بھی ایسے تھپڑ مارے گی جیسے کوئی بڑا مارتا ہے۔ چھوٹی بہن کے ساتھ تو بہت زیادہ جیلسی ہے، انتہا کی، اور ذہن میں جو بات رات کو بھی اگر کوئی آئی ہے تو وہ رات بھر اسی ماحول میں رہے گی، صبح اٹھتے ہی اسی جگہ سے کہانی شروع ہوگی جہاں سے اگر کسی وجہ سے نیند آ گئی ہے تو۔ ہر ڈسچارج سمجھ لی ہے، پسینہ بہت زیادہ سمجھ لی ہے، اور بھی باقی ساری ڈسچارجز بھی سمجھ لی ہیں، لیکن الٹی تو اتنی زیادہ سمجھ لی ہے کہ گھر میں سے سمیل نکالنا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ ساری علامات جب ہم نے ڈسکس کی، دانت خراب بھی ہیں، اور اس کے علاوہ کھانے پینے میں مسالے دار چیزیں پسند ہیں، کہتی ہے مرچوں والا کھانا دے خاص طور پر، اور اتنی زیادہ جب ناراض ہوتی ہے، ہر طرح کا حربہ استعمال کر رہے ہیں، سوال نہیں پیدا ہوتا اس کو منایا جا سکے، جتنی ساری بولو، جتنا پیار کرو، لالچ دو، کوئی بھی اظہار کرو، یہ لے کے دیں گے، وہ لے کے دیں گے، وہ چیز لے لے گی، مگر ناراضگی اپنی برقرار رہے گی، اس قدر ضد اور ناراضگی کی پکی ہے۔ اس بچی کو جو مجھے انٹری پوائنٹ ملا علاج کا، دوائی کا، وہ تھا گاڑی میں بیٹھتے ہی اس کے سارے مسائل حل ہو جانا، سو جانا، سکون آ جانا، اطمینان آ جانا۔ ہم نے ساری علامات سمجھی، فلو کی، کف کی، مستقل دمے کی، سانس کی تکلیفوں کی، نیبلائز آئے دن کرانے کی، اور اتنا کہ دوائیاں مستقل جاری ہیں، اینٹی بایوٹکس بھی جاری رہتی ہیں اکثر، لیکن خاص طور پر جو دوائیاں چھوٹے بچوں کی دمہ کے حوالے سے، سانس کے مسائل کے حوالے سے ہوتی ہیں، وہ بھی ہمیشہ جاری رہنے والی تھی۔ کوئی تھوڑا سا وقفہ آتا تھا، موسم ذرا سا ادھر ادھر ہوا تو پھر نئے سرے سے سارا شروع کرنا پڑتا تھا۔ ہومیوپیتھک دوا نائٹرک ایسڈ میں یہ خاص بات ہے کہ اس کے تقریباً تمام مسائل گاڑی میں بیٹھنے سے ٹھیک ہو جاتے ہیں،
सर दर्द हो सकता है, मैदा खराबी हो सकती है। इवन कान अगर सुनते नहीं हैं तो वो गाड़ी में बैठने से सुनना शुरू कर देती है, और सुन मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल नहीं सुनते, यानी कम सुनने वालों के सुनना भी ठीक हो जाता है जब वो गाड़ी में बैठते हैं। पुराने ज़माने में ज़ाहिर है और तरह की गाड़ियाँ और सिस्टम थी लिटरेचर में, अब भी इसलिए बहुत सारे बच्चे आर्टिस्टिक एडीएचडी के शिकार बच्चे भी मोटर बाइक पे या गाड़ी में जाते ही बिल्कुल पुरसकून और मज़े में आ जाते हैं। उनके पीछे भी नाइट्रिक एसिड की ज़रूरत हो सकती है। अब हम समझते हैं कि नाइट्रिक एसिड क्या है, फिर मैं आगे जिक्र करूंगा कि इस ट्रीटमेंट का क्या इम्पैक्ट हुआ। नाइट्रिक एसिड ऐसी मेडिसिन है होम्योपैथी में जिसका पेशेंट, चाहे वो बच्चा है बड़ा है किसी एज ग्रुप का है, किसी में ये कैफियत ज़्यादा होंगी, किसी में ये कैफियत कम होंगी, लेकिन ओवरऑल इस इंसान की पिक्चर क्या बनेगी मैं उसका खुलासा बयान करता हूँ। नाइट्रिक एसिड का बच्चा बड़ा मिजरेबल कंडीशन में होता है, वो सेटिस्फाइड होता ही नहीं है, हर वक्त डिस्टर्ब, हर बात पे अपसेट। अगर कोई नाराज़गी गुस्सा उसके अंदर आ जाए, किसी के खिलाफ कोई बात आ जाए तो वो निकलती नहीं है। बहुत सारे लोग कहते हैं मैं मर कर भी नहीं बख्शूंगा उसकी। कई लोग कहते हैं कि मैं बख्श तो दिया है लेकिन मेरे दिल से ये बात नहीं की। मैं ठीक है, मैं लड़ता नहीं हूँ, मैं बदला नहीं लेता, लेकिन मैं खुश भी नहीं हूँ, राज़ी भी नहीं हूँ। यानी दिल से बात निकलना, बड़े होके चीज़ों को मैनेज इंसान कर लेता है, अंदर से बात नहीं निकलती। बियर द ग्रज, वो गुस्से को लिटरेचर में होता है पकड़े रखता है, उठाए उठाए रखता है। जैसे मुझे याद आ रहा है बुद्धा का ये कौल कि जो अंगारा हम हाथ में उठाए उठाए फिरते हैं ना कि दूसरे पे फेंकेंगे आग लग जाएगी, हम नहीं सोचते वो अंगारा जो हाथ में उठाया हुआ है हमारे लिए कितना जलाने वाला है। नाइट्रिक एसिड का पेशेंट अंगारे उठाए फिरता है दिल में हाथ में। बच्चा है तो उसको नहीं पता, जब बड़ा होता है तो खास तौर पर ये चीज़ें बहुत वाजे उसके दिल पे असर करती हैं। कितने ज़्यादा ग्रजेज उसने नाराज़गियाँ उठाई होती हैं जिसका कोई हिसाब नहीं, और किसी चीज़ को निकालता ही नहीं, माफ़ ही नहीं करता, तो कैसे सेटिस्फाइड रह सकता है, रह ही नहीं सकता। इसके खास तौर पर मैंने जैसे कहा मिजरेबल होता है, एंक्शस होता है, इसको पेन्स जो होते हैं आमतौर पर स्टिचिंग होते हैं, और इसके सारे डिस्चार्जेस स्मेली होते हैं। बच्चों को छोड़ दें, वो मासूम होते हैं। जिसके दिल में बुग़्ज़ है, हसद है, नफ़रत है, उससे तो ज़ाहिर है जो कुछ निकलेगा वो डिस्टर्ब करने वाला ही होगा, वो अपसेट ही करेगा। ये मोस्ट जिसे कहते हैं रिवेंजफुल बंदे होते हैं, इंतकामी होते हैं, दिल दिमाग में इंतकाम पालते रहते हैं। अनमूव्ड बाई अपोलॉजीज होते हैं, यानी इनको आप जितना मना लो ये माफ़ नहीं करेंगे। जाहिर है लिमिट की हद तक की बात कर रहे हैं। अनफॉरगिविंग होते हैं, और इसके अलावा इरिटेबल होते हैं, सैड होते हैं, कर्सिंग होते हैं, और नेवर चीयरफुल। होम्योपैथी में नेवर का लफ्ज़ बहुत कम होता है, हमेशा का या कभी नहीं का, लेकिन इस लिटरेचर इसमें के लिए दवाई के लिए बहुत वाज़े इस लफ्ज़ को यूज़ किया गया है कि नेवर चीयरफुल, यानी ये खुश शायद ही कभी हो। अगेन वही बात है, गाड़ी में सेटिस्फाइज कुछ ना कुछ हो जाता है, और इसको खुदकुशी की डिस्पोजिशन सुइसाइडल होती हैं, ख्याल आते हैं, क्योंकि दुनिया किसी काम की नहीं है, हर बंदा उसके साथ उसके ख्याल में ज्यादती करता है, और इसको इत्मीनान सुकून तो आता ही नहीं है। फिजिकल लेवल पे जैसे मैंने कहा ये तो इसके मसले हैं ही, लेकिन एक ख़ास बात यह है कि इनके मसाइल पेन्स के फिजिकल लेवल पे बेलमूम कहाँ होते हैं, म्यूकस मेम्ब्रेन पे होते हैं, और दूसरा जहाँ स्किन मीट करती है, यानी बिल्कुल स्किन के नीचे वाले एरिया में बहुत वाजे इनके दर्द होते हैं, जहाँ भी जिस भी जिस्म के हिस्से में इनको पेन और दर्द और फिजिकल मसाइल होते हैं, और सारे डिस्चार्जेस गजब के स्मेली होते हैं, अनबेयरेबल स्मेली होते हैं। ह्यूमन लिटरेचर में ये मिलता है कि सॉक्स में इतना गंदा पसीना आता है, जल जाती है। अगर पाँव में पसीना आता हो तो इतना अजीब गरीब होता है कि सॉक्स को तबाह कर देता है पसीना।
اتنا زیادہ سمیلی اور اتنا زیادہ اس ڈسچارج کا خرابی ہوتی ہے کہ وہ کپڑے تک کو جلا دیتا ہے۔ جسم کے اندر کیا کیا کر رہا ہوگا ہم اندازہ تو لگائیں، سوچیں۔ اور اس کے علاوہ ان کو پسینہ تو ہوتا ہی ہے، اور ان ریفریشنگ سلیپ ہوتی ہے۔ بالعموم یہ رات 2 بجے جاگتے ہیں، کھانسی سے، دمے سے، بلغم سے، جو بھی کیفیت ہو، رات کو 2 بجے ان کی طبیعت خاصی خراب ہوتی ہے اگر رات کو ہو تو، اور رات کو عموماً ان کی ان ریفریش سلیپ ہوتی ہے۔ صبح تھکے ہارے اور مشکل میں آتے ہیں، اٹھتے ہیں، رات کو بھی ڈسٹرب ہی گزرتے ہیں۔ ان کے لپس پہ کریکس ہوتے ہیں، کٹے ہوئے ہوتے ہیں، اور ان کی ہر کٹ سے، چاہے جسم کے کسی بھی حصے میں ہو، خاص طور پر جہاں کرو ہو، جہاں دو مل رہے ہوں، جیسے یہاں، جیسے یہاں، جیسے کان کے ان ایریوں میں، جہاں دو، جیسے یہاں، جیسے یہاں، جیسے پاؤں میں فنگس، ہر اس جگہ سے جہاں، اس لیے میں نے کہا نا کہ میوکس ممبرین اور سکن کا جہاں آپس میں ملاپ ہوتا ہے، وہاں ان کے خاص طور پر پین ہوتی ہیں، برننگ پینز ہوتی ہیں اور سٹچنگ پین ہوتی ہیں، اور خاص طور پر بلڈ نکلنے کی ٹینڈنسی ہوتی ہے۔ ان کے ہر زخم کٹ پہ بلڈ نکلنے کا رجحان ہوتا ہے، چاہے نکلے یا نظر آئے، ہونٹوں پہ بھی، لپس پہ بھی، باقی بھی کسی بھی سکن کے ایشو پہ ان کو بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ یہ سورائسس کی ٹاپ موسٹ میڈیسن میں سے ایک ہے، بشرطے کہ یہ والی جو میں بتا رہا ہوں وہ بھی ہے۔ فشر ٹنگ ہوتی ہے، ان کی زبان پہ بھی کٹ لگ سکتے ہیں اور لگتے ہیں، اور ان کے جو میں کریکنگ ہوتی ہے، یعنی جب آپ کھاتے پیتے ہیں، بولتے ہیں، اور اس کے علاوہ سارے جوائنٹس میں، کیونکہ وہی بات کہ سکن اور میوکس ممبرین پہ لچک نہیں ہوتی، کچھ ایسا ہوتا ہے جس کی وجہ سے فرکشن سے کریکنگ کی فیلنگ آتی ہے۔ خاص طور پر بہت کئی لوگ کہتے ہیں کہ ہم نماز جب پڑھتے ہیں تو ہمارے گھٹنے کڑک کڑک کرتے ہیں، یا ہمارے ہاتھ کرتے ہیں، آواز نکالتے ہیں، ان کی بھی یہی دوا ہے، بشرطے کہ باقی علامات بھی مل رہی ہیں۔ ان کو وارٹس بہت ہوتے ہیں، اور وہ وارٹس بلڈی ہوتے ہیں، یعنی سکن پہ ایسا وارٹ، یعنی بننا، موقع، مسا، یا کوئی بھی چیز گروتھ جس میں، جیسے گوبھی کا پھول ہے، اس پہ درمیان میں بلڈ ہوتا ہے، بلڈی ڈسچارج عام طور پر ہوتا ہے، تو وہ وارڈس بھی اسی دوا کے دائرہ کار میں آتے ہیں، اور یہ ہر اس تکلیف کی اہم ترین دوا ہے جس سے بلڈ کا نکلنا ساتھ ہو۔ اس لیے یہ فشرز کی، پائلز کی، ہیمورائڈز کی، اکثر سارے ان مسائل کی دوا ہے جہاں سے بلڈ کی نکلنے کا امکان ہوتا ہے یا بلڈ نظر آتا ہے۔ ظاہر ہے یہ ٹی بی کا بلڈ نکلنا نہیں کہہ رہے، تھوڑا بلڈ جیسے وقتی کسی تکلیف سے نکلتا ہے اس کی بات کر رہے ہیں۔ ان کو فیٹ پسند ہوتی ہے کھانے پینے میں، کھانے میں خاص طور پر سالٹ، اور ایسی خوراک ان کو پسند ہوتی ہے جو ڈائجسٹ نہیں ہوتی، یعنی ہر کام میں خرابی کا امکان ہوتا ہے، کیونکہ میدا ان کا عام طور پر خراب ہوتا ہے۔ چاک ہو گئے، ٹشو ہو گئے، پیپر ہو گئے، ایسی ایسی چیزیں ان کو پسند ہیں، اور ان کو ایگ سے عام طور پر اورجن ہوتی ہے، ان کو ایگ پسند نہیں ہوتا۔ ان کے تمام مسائل رائڈنگ سے بہتر ہوتے ہیں، اور ہومیوپیتھک لٹریچر میں ڈاکٹر ولیم بورک کا بہت بڑا نام ہے، ان کی میٹیریا میڈیکا ہے، اس کے اندر انہوں نے بہت اہم طریقے سے فکرہ لکھا ہے۔ خاص طور پر جو دوائی کا تعارف ہے اس میں پڑھ کے سناتا ہوں ایگزیکٹلی کیا لکھا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ اس کی جلد پہ مارکڈ امپروومنٹ، چاہے مسئلہ کوئی ہو، سکن ہو یا کچھ بھی ہو، مارکڈ امپروومنٹ آف آل سمٹمس وائل وائل رائڈنگ ان اے کیری، جب وہ کسی جگہ سفر کر رہا ہے، گاڑی پہ رائڈ کر رہا ہے، کوئی بھی چیز ہے، چھکڑا ہے، اس زمانے میں یہ بھی چیزیں ہوتی تھی، تانگا ہے، کچھ بھی ہے، تو اس کے تمام مسائل، تکلیفیں کوئی بھی ہوں، اس دوران وہ ایزی اور کمفرٹیبل ہوتا ہے یہ پیشنٹ۔ تو میں نے اس بنیاد پہ اس بچی کو یہ میڈیسن سلیکٹ کی کہ اس کو ماں باپ نے کہا جب گاڑی میں سفر کرتی ہے، جیسے اس سے بہتر پرسکون، اطمینان والا، ہیلتھی بچہ، ہیپی بچہ ہے کوئی نہیں، صرف ایک ہی موقع ہے جہاں وہ ایسا فیل کرتی ہے اور کراتی ہے۔ یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا جس کی بنیاد پہ، یہ وہ
स्ट्राइकिंग फीचर था जिसकी बुनियाद पे हमने ये मेडिसिन सेलेक्ट की। बेटी को 200 में नाइट्रिक एसिड चंद दिन के लिए दी और उनकी फैमिली का ये रिस्पांस आया कि बच्ची वाज़ेह बेहतर हो गई, स्कूल जाना उसका इंजॉयबल हो गया। हाँ, उसको बहुत ज़्यादा वॉमिट और कै आई पहली रात, इतनी ज़्यादा ही जिसका कोई हिसाब नहीं, और सब में रेशा निकला बहुत ज़्यादा। और मुझे उन्होंने फ़ोन किया, कहने लगे कि अब हम इसको ले जाएं डॉक्टर के पास। तो यही अर्ज़ किया गया, अगर डॉक्टर साहब के पास ले जाएंगे तो उन्होंने एंटीबायोटिक्स ही देनी है और वही माइटिका वगैरह वही दवाइयाँ देनी हैं जो आमतौर पर दी जाती हैं, नेबुलाइज कराएंगे तो ये फिर उसी तरह सप्रेस हो जाएगा सारा कुछ जो निकल रहा है। अगर नहीं निकलने देंगे तो फिर सारे मसाइल उसी तरह रहेंगे। सो एक रात बहुत डिस्टरबेंस हुई, दूसरे दिन से वाज़े बेहतरी शुरू हुई, लेकिन वॉमिट आती रही कुछ दिन, फिर स्मेल ही नहीं रही। स्कूल में बच्ची इत्मीनान से मज़े से खेलने लगी, बहन के साथ उसके मामलात ठीक हो गए, ओवरऑल हैप्पी, ओवरऑल बड़ी अच्छी अडाप्टेबिलिटी उसके अंदर आ गई और बेटी ठीक हो गई। उन्होंने सारी दवाइयाँ छोड़ दी जो कि रेगुलरली दे रहे थे, क्योंकि रेशा बहुत अंदर था, वो वाज़े तौर पर सेट हो गया, निकल गया ना, ना निकलता तो फिर वही कंडीशन रहती। इसलिए होम्योपैथिक ट्रीटमेंट का ये बहुत अहम तकाजा है कि जो दवाई दी जाती है उसका प्रोसेस कंप्लीट करने दिया जाए। इस दौरान कोई नज़ला ज़ुकाम, बुखार, खांसी, कोई भी कैफियत पैदा होती है, पेट की खराबी, तो वो यकीनन यकीनन उस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए है, उस रुकावट को दूर करने के लिए है जिसकी वजह से वो बीमारी बढ़ी हुई थी, बीमारी चल रही थी, ठीक नहीं हो रही थी। ये अहम तरीन पॉइंट है, जब होम्योपैथिक दवा दी जाए उसके प्रोसेस को कंप्लीट होने दिया जाए, उस दौरान जो फिजिकली, इमोशनली, मेंटली कोई वक्ती मसाइल आते हैं उसको स्टिमुलेशन ऑफ वाइटल फोर्स या इम्यूनिटी समझा जाए, अग्रवेशन समझा जाए, लेकिन वो मसाइल को हल करने के लिए होती हैं। उस दौरान अगर आप कोई और दवाई दे देंगे तो जो होम्योपैथिक इलाज चला आ रहा है, जो होम्योपैथिक बेस्ट पॉसिबल मेडिसिन मिली है, वो जो काम कर रही है उसमें रुकावट आ जाएगी और वो बेहतरी सेहत की जो बेहतरी इंप्रूवमेंट जारी रहनी है वो रुक जाएगी, क्योंकि उस प्रोसेस को रोक दिया गया है। नाइट्रिक एसिड 200 में सुबह और रात चंद दिन देने से ये बच्ची वाज़े बेहतर हो गई, लेकिन काफ़ी अरसे बाद फिर उसकी वालदा ने कहा कि वो सारी अलामात थोड़ा थोड़ा करके वापस आ गई। दोबारा उनको यही कहा गया कि जिस पोटेंसी में जिस तरह पहले दवा दी थी इस बच्ची की वही कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी है, तो वो दोबारा दी गई नाइट्रिक एसिड वही पोटेंसी में चंद दिन के लिए। और उनको यही कहा गया अगर बेहतरी ना आए तो आप राब्ता करें, अगर बेहतरी आ जाए तो फिर दोबारा राब्ते की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी अरसा हो गया उन्होंने राब्ता नहीं किया, तो यही उम्मीद है कि वो वाज़े बेहतर होगी। पहली दफ़ा जब दवाई दी थी तो हमारे साथ राब्ते में रहे और वो बच्ची दोबारा जब ज़रूरत पड़ी तब भी वाज़े वाज़े बेहतरी की तरफ अल्लाह के करम से चली गई थी। ना सिर्फ बच्ची का मुस्तकिल दमा सांस के मसाइल ठीक हुए, खाने पीने की आदत ठीक हुई, जेलसी ठीक हुई, स्कूल जाना सेट हुआ, नींद बहुत बेहतर हो गई, गाड़ी की वो शौक ज़रूरत तकाजा भी उस तरह नहीं रहा। परवरदिगार ने बेटी को वाजे फिजिकली इमोशनली सेट किया। परवरदिगार हम सबको अपनी अमान में रखे। शुक्रिया, थैंक यू।